वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, नज़्म व ज़ब्त का मतलब है अपने आप पर काबू रखना, चाहे दिल चाहे या ना चाहे, क्योंकि कामयाबी हमेशा इन्हीं लोगों के हिस्से में आती है जो बहाने बनाने की बजाय अमल पर यकीन रखते हैं। जो लोग मुसलसल मेहनत करते हैं और मुश्किल हालात में भी साबित कदम रहते हैं। वक्त आखिरकार इन्हीं के हक़ में फ़ैसला करता है। मेरे प्यारे दोस्तों, आज की ये ख़ुसूसी वीडियो बुर्ज एसोर टॉरस से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद के लिए नहायत अहम होने वाली है। अगर आप बुर्ज एसोर से ताल्लुक़ रखते हैं तो आज की ये गुफ्तगू आपको सन 2026 से लेकर सन 2030 तक के 5 अहम बरसों की एक तफसीली झलक दिखाने वाली है। इन 5 बरसों में आपकी मुलाजमत, कारोबार, माली मामलात, मोहब्बत, इज़्दवाजी ज़िंदगी, तालीम, औलाद, जायदाद और बैरून मुल्क सफ़र के हवाले से क्या इम्कानात पैदा हो सकते हैं। आज हम इन्हीं मौज़ूआत पर तफसील से बात करेंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, इल्म नजूम के एतबार से ये 5 साल मामूली नहीं। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि ज़ोहल, राहु, केतु और मुश्तरी जैसे अहम सियारे अपनी गर्दिश के दौरान तवील अरसे तक मखसूस मकामात पर असर अंदाज रहते हैं। यही वजह है कि इनकी तब्दीलियाँ इंसान की ज़िंदगी में बड़े मोड़ और अहम वाक़यात पैदा करती हैं। सबसे पहले बात करते हैं ज़ोहल की। जून सन 2027 में ज़ोहल बुर्ज एसोर के 12वें घर में दाखिल होगा। इसके साथ 60-70 का पहला मरहला शुरू होने जा रहा है। बहुत से लोग 60-70 का नाम सुनकर खौफज़दा हो जाते हैं, लेकिन हकीकत यह है कि यह दौर सिर्फ मुश्किलात का नाम नहीं बल्कि इंसान को संवारने, तजर्बा देने और ज़िंदगी के अहम सबक सिखाने का भी वक्त होता है। इस अरसे में आपको अपनी तरजीहात पर दोबारा गौर करने का मौका मिल सकता है और कई ऐसे फ़ैसले सामने आ सकते हैं जो आपके मुस्तकबिल की बुनियाद मजबूत करेंगे। अब बात करेंगे राहु और केतु की। दिसंबर सन 2026 तक राहु आपके 10वें घर में मौजूद रहेगा, जिसका बराह रास्त ताल्लुक़ कैरियर, मुलाजमत और माशरती मुकाम से होता है। इसके बाद राहु 9वें घर में दाखिल होगा और बाद के बरसों में 8वें और 7वें घर की तरफ सफ़र करेगा। हर तब्दीली अपने साथ नए मौक़े और नए चैलेंजेस लेके आएगी। मुश्तरी की बात करें तो सन 2026 से सन 2030 तक मुश्तरी मुख्तलिफ़ घरों में हरकत करता हुआ आपकी ज़िंदगी के मुतअद्दिद शोबों पर मस्बत असरात डालने की कोशिश करेगा। मुश्तरी को वसअत, खुशहाली, इल्म और बरकत का नुमाइंदा समझा जाता है, इसलिए आने वाले बरसों में इसके असरात कई खुश आइन तब्दीलियों का सबब बन सकते हैं। अब आते हैं पहली बड़ी पेशगोई की तरफ। पहली पेशगोई आपके कैरियर और मुलाजमत से मुतल्लिक है। मई सन 2027 से पहले आपकी पेशावराना ज़िंदगी में कोई अहम तब्दीली रूनमा हो सकती है। अगर आप काफ़ी अरसे से मुलाजमत की तलाश में हैं तो अच्छी खबर मिलने के इम्कानात मौजूद हैं। अगर आप पहले से मुलाजमत कर रहे हैं तो तरक्की, नई ज़िम्मेदारी या तबादले की सूरत में कोई अहम पेशरफ्त सामने आ सकती है। बाज़ अफराद को ऐसी पेशकश भी मिल सकती हैं जो इनकी आमदनी और मुकाम दोनों में इजाफ़ा करें। दोस्तों, बाज़ औक़ात ज़िंदगी में तब्दीली अचानक आती है और इब्तदा में मुश्किल महसूस होती है, लेकिन बाद में यही तब्दीली कामयाबी का दरवाज़ा साबित होती है। इसलिए अगर 2026 और सन 2027 के दरमियान आपकी मुलाजमत या कारोबार में कोई बड़ी तब्दीली आए तो घबराने की बजाय इसके मस्बत पहलुओं पर भी नज़र रखें। दूसरी बड़ी पेशगोई बैरून मुल्क सफ़र और अखराजात से मुतल्लिक है। जून सन 2027 के बाद आप में से बहुत से अफराद को बैरून मुल्क जाने, तवील सफ़र करने या बैनुल अक़वामी इदारों के साथ काम करने के मौक़े मिलेंगे। जो लोग पहले से गैर मुल्की कंपनीज़ में काम कर रहे हैं इनके लिए तरक्की के इम्कानात पैदा हो सकते हैं। बाज़ अफराद को नई सकाफ़तों, नए शहरों और नए माहौल में काम करने का मौका मिल सकता है। ताहम इस अरसे में एक अहम एहतियात भी ज़रूरी होगी। गैर ज़रूरी अखराजात में इजाफ़ा हो सकता है। आपको महसूस हो सकता है कि आमदनी के बावजूद रकम ज़्यादा देर तक हाथ में नहीं ठहर रही, इसलिए माली मनसूबा बंदी पर ख़ुसूसी तवज्जो देना फ़ायदेमंद साबित होगा। इस दौरान ज़हनी दबाव और ज़रूरत से ज़्यादा सोचने की आदत भी बढ़ सकती है, लिहाजा अपनी ज़हनी हालत का ख़ास ख्याल रखना ज़रूरी है। इसी तरह पैरों, दांतों और गले से मुतल्लिक मामूली मसाइल सामने आ सकते हैं। बर वक्त एहतियात और सेहतमंद तर्ज़ ज़िंदगी इख्तियार करने से इन मुश्किलात को काफ़ी हद तक कम किया जा सकता है। तीसरी बड़ी पेशगोई टेक्नोलॉजी, जदीद महारतों और जहानत से काम लेने से मुतल्लिक है। दिसंबर सन 2026 तक राहु 10वें घर में होगा।
آپ کو روایتی محنت کے ساتھ ساتھ ذہانت اور جدید طریقوں سے کام لینا سکھائے گا۔ اگر آپ انفارمیشن ٹیکنالوجی، انجینئرنگ، میڈیا، ڈیجیٹل مارکیٹنگ، سیاست یا کسی ایسے شعبے سے وابستہ ہیں جہاں جدید سوچ کی ضرورت ہوتی ہے تو یہ وقت آپ کے لیے خاص طور پر فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ بہت سے کام جو پہلے مشکل لگتے تھے اب نسبتاً آسان محسوس ہونے لگیں گے، کیونکہ آپ نئے طریقے سے مسائل حل کرنا سیکھ رہے ہوں گے۔ یہی صلاحیت آنے والے برسوں میں آپ کو دوسروں سے ممتاز بنا سکتی ہے۔ اب بات کرتے ہیں چوتھی بڑی پیشگوئی کی، جو خاندانی تعلقات، بزرگوں کے احترام اور اہم فیصلوں سے متعلق ہے۔ دسمبر سن 2026 کے بعد سے جولائی سن 2028 تک کا عرصہ آپ کے لیے خاص توجہ کا متقاضی ہوگا۔ اس دوران آپ کے خیالات میں تبدیلی آ سکتی ہے اور بعض معاملات میں اپنی رائے کو زیادہ اہمیت دینے لگیں گے، لیکن یاد رکھیے زندگی میں کامیابی صرف اپنی بات منوانے سے نہیں بلکہ دوسروں کی بات کو سمجھنے سے بھی حاصل ہوتی ہے، خاص طور پر اپنے والد، خاندان کے بزرگ افراد اور ان لوگوں کے ساتھ جنہوں نے ہمیشہ آپ کی رہنمائی کی۔ گفتگو میں نرمی اور احترام کو برقرار رکھنا ضروری ہوگا۔ ممکن ہے بعض مواقعوں پر آپ کو محسوس ہو کہ آپ کا نقطہ نظر درست ہے، لیکن جذبات میں آ کر بحث و تکرار سے گریز کرنا بہتر ہوگا۔ اس عرصے میں جلد بازی میں کیے گئے فیصلے بعد میں پچھتاوے کا سبب بن سکتے ہیں۔ اگر آپ کوئی بڑا قدم اٹھانا چاہتے ہیں، چاہے وہ کاروبار سے متعلق ہو، گھر کی خریداری ہو یا زندگی کے کسی اہم معاملے کا فیصلہ، تو مکمل غور و فکر کے بعد ہی آگے بڑھیں۔ سن 2029 اور سن 2030 میں آپ کی سوچ میں مزید گہرائی پیدا ہو سکتی ہے۔ آپ ایسی معلومات اور تجربہ حاصل کر سکتے ہیں جو آپ کے علم اور فہم میں اضافہ کریں گے۔ بہت سے افراد روحانی، تعلیمی یا تحقیقی موضوعات کی طرف زیادہ متوجہ ہو سکتے ہیں۔ بعض لوگوں کی گفتگو میں ایسا وزن پیدا ہوگا کہ دوسرے لوگ ان کے مشورے کو اہمیت دینا شروع کر دیں گے۔ اب آتے ہیں پانچویں بڑی پیشگوئی کی طرف، جو جائیداد، اولاد اور محبت سے متعلق ہے۔ یہ پیشگوئی برج ثور کے افراد سے بہت سے افراد کے لیے خوش آئند ثابت ہو سکتی ہے۔ سن 2026 سے سن 2030 کے درمیان جائیداد سے متعلق مواقع پیدا ہونے کے امکانات موجود ہیں۔ بعض افراد اپنا گھر خرید سکتے ہیں، کچھ لوگ زمین یا پلاٹ میں سرمایہ کاری کر سکتے ہیں، جبکہ کچھ افراد اپنے گھر کی تعمیر یا تزئین و آرائش کا ارادہ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کافی عرصے سے اپنی رہائش یا جائیداد کے حوالے سے کوئی منصوبہ بنا رہے ہیں تو آنے والے برس اس خواب کو حقیقت میں بدلنے میں مددگار ثابت ہو سکتے ہیں۔ البتہ ہر مالی فیصلہ سوچ سمجھ کر کرنا ضروری ہوگا تاکہ بعد میں کسی قسم کی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ محبت کے معاملات میں اگر بات کی جائے تو جون سن 2027 تک بعض اتار چڑھاؤ دیکھنے کو مل سکتے ہیں۔ بعض اوقات غلط فہمیاں، فاصلے یا مزاج کا اختلاف تعلقات میں کشیدگی پیدا کر سکتا ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ تعلق ختم ہو جائے۔ اکثر اوقات صبر، برداشت اور بہتر گفتگو سے معاملات درست ہو جاتے ہیں۔ جون سن 2027 کے بعد حالات میں بہتری کے امکانات نمایاں ہیں۔ اگر آپ کسی رشتے میں ہیں تو باہمی اعتماد بڑھ سکتا ہے، اور اگر آپ شادی کے خواہش مند ہیں تو مناسب مواقع پیدا ہو سکتے ہیں۔ شادی شدہ افراد کے لیے ایک خصوصی مشورہ یہ ہے کہ شریک حیات کے جذبات کو نظر انداز نہ کریں۔ مصروفیات کتنی ہی زیادہ کیوں نہ ہوں، اپنے رشتے کو وقت دینا ضروری ہوگا۔ بعض اوقات ایک چھوٹی سی توجہ یا محبت بھرا جملہ بڑے اختلافات کو ختم کر دیتا ہے۔ اسی طرح مالی معاملات یا خاندانی مسائل پر گفتگو کرتے وقت نرمی اختیار کریں تاکہ تعلقات میں خوشگوار ماحول برقرار رہے۔ اب بات کرتے ہیں چھٹی اور آخری بڑی پیشگوئی کی، جو تعلیم، مہارتوں اور شراکت داری سے متعلق ہے۔ دسمبر سن 2026 سے پہلے اور پھر جون 2028 کے بعد کا وقت تعلیم کے میدان میں نمایاں کامیابیاں لا سکتا ہے۔ اگر آپ اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں، کسی پیشہ ورانہ کورس میں داخلہ لینا چاہتے ہیں یا اپنی مہارتوں میں اضافہ کرنا چاہتے ہیں تو یہ عرصہ فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ طلباء کے لیے یہ وقت محنت کا متقاضی ہوگا، لیکن محنت کے نتائج بھی حوصلہ افزا ہو سکتے ہیں۔ جو افراد بیرون ملک تعلیم حاصل کرنے کا خواب رکھتے ہیں، ان کے لیے بھی مناسب مواقع پیدا ہونے کے امکانات موجود ہیں۔ سن 2030 میں کاروباری شراکت داری کے لیے اس حوالے سے نئے دروازے کھل سکتے ہیں۔ بعض افراد کسی قابل اعتماد ساتھی کے ساتھ نیا کاروبار شروع کر سکتے ہیں یا پہلے سے جاری کاروبار کو وسعت دے سکتے ہیں، تاہم ہر معاہدے کو مکمل طور پر پڑھنا اور سمجھنا ضروری ہوگا۔ اعتماد اچھی بات ہے، لیکن احتیاط اس سے بھی بہتر ہے۔ ازدواجی زندگی کے حوالے سے سن 2030 میں معمولی احتیاط کی ضرورت ہو سکتی ہے۔ اگر کسی معاملے پر اختلاف رائے پیدا ہو تو اسے انا کا مسئلہ بنانے کی بجائے بات چیت کے ذریعے حل کرنے کی کوشش کریں۔ یاد رکھیے کہ مضبوط
मजबूत रिश्ते वो नहीं होते जिन में इख्तलाफ ना हो, बल्कि मजबूत रिश्ते वो होते हैं जिनमें इख्तलाफ के बावजूद एहतराम बरकरार रहे। मजमूई तौर पर अगर बुर्ज सौर के लिए सन 2026 से सन 2030 के तक के दौर का जायज़ा लिया जाए तो ये बर्स तब्दीलियों, मौक़ों और नए तजर्बात से भरपूर दिखाई देते हैं। कुछ मौक़े आपको माली तरक्की की तरफ ले जा सकते हैं, कुछ तजर्बात आपको ज़हनी तौर पर मजबूत बना सकते हैं और कुछ हालात आपको ज़िंदगी के कीमती असबाक सिखा सकते हैं। दोस्तों, याद रखें कि किस्मत मौक़े फ़राहम कर सकती है, लेकिन कामयाबी हासिल करने के लिए मेहनत, मुस्तकिल मिजाजी और दुरुस्त फ़ैसले ज़रूरी होते हैं। अगर आप सब्र, हिकमत और मस्बत सोच के साथ आगे बढ़ेंगे तो आने वाले बरस आपकी ज़िंदगी में बहुत सी खुशगवार तब्दीलियां ला सकती हैं। तो मेरे दोस्तों, अगर आपको ये मालूमात पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिए, अपने दोस्तों और अजीज़ों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए और कमेंट्स में ज़रूर बताइए कि आपका ताल्लुक़ बुर्ज सौर से है या नहीं। अल्लाह ताला आपके आने वाले दिनों में आसानियाँ, खुशियाँ और कामयाबियाँ अता फ़रमाए। आमीन।